Bishop Dr. Alexander John Malik. बिशप डॉक्टर अलेक्जेंडर जॉन मलिक 1 अक्टूबर सन 1944 को शेखुपुरा के करीब मार्टनपुर में पैदा हुए। सन 1964 में पंजाब यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने के बाद इलाहियात में आला तालीम के लिए बिशप कॉलेज कलकत्ता चले गए। सन 1967 में श्री रामपुर यूनिवर्सिटी से बैचलर ऑफ डिविनिटी की डिग्री हासिल की। मैकगिल यूनिवर्सिटी मॉन्ट्रियल से सन 1972 में एमए किया। सन 1977 में बिशप ऑफ लाहौर के ओहदे पर फायज हुए। बिशप मलिक बरे सगीर की तारीख में एंग्लिकन चर्च के बिशप के तौर पर तवील तरीन मुद्दत यानी 32 साल खिदमत सर अंजाम देने के बाद सन 2012 में रिटायर हुए। बिशप जॉन मलिक ने तालीम, रवादारी और दीगर फलाही शोबों में गिरा कदर खदमात सर अंजाम दी। बिशप अलेक्जेंडर जॉन मलिक को हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क व कौम के लिए आला खिदमात के इतराफ में सन 2000 और सन 2005 में 2 मरतबा सितारा इम्तियाज अता किया। आदाब। पाकिस्तान टेलीविज़न के प्रोग्राम सदरंग में आज हम आपकी मुलाकात पाकिस्तान के एक नहायत काबिल एहतराम शहरी मोहतरम बिशप डॉक्टर अलेक्जेंडर जॉन मलिक से करवा रहे हैं। बिशप साहब की खिदमत पाकिस्तान के लिए 50 बरस से ज़्यादा पे मुहित हैं और इनकी पहचान किसी माइनॉरिटी कम्युनिटी से हवाले से नहीं है। इनकी खिदमत इंसानियत के लिए है और इनकी मोहब्बत पाकिस्तान के साथ हमेशा अनक्वेश्चनेबल रही है। और पाकिस्तान की रियासतें जो इन्होंने खिदमत पाकिस्तान के शहरियों की बिला इम्तियाज़ मज़हब, अकीदा, रंग, नस्ल, ज़बान की हैं, 2 दफ़े इन्हें सितारा इम्तियाज़ से नवाजा है। लेकिन ये जो एजाज़ात होते हैं ये बाई प्रोडक्ट है। असल चीज़ ये है कि बिशप अलेक्जेंडर जॉन मलिक ने पाकिस्तान को और पाकिस्तान के रहने वालों को एक इकाई की हैसियत से देखा है और उन्हें उसी तरह से ट्रीट किया है। सो इस पे हम इनके बतौर पाकिस्तानी शुक्रगुजार हैं। सर आदाब। थैंक यू। बिशप आपका बचपन है वो तो ज़्यादा रावलपिंडी में गुजरा जी, और आपको एक ऐसे स्कूल में तालीम हासिल करना थी जहाँ सिवाय आपके इट वाज ऑल मुस्लिम बॉयज। जी जी। 2000 में आप अकेले जी थे। कहा यह जाता है कि जो आपके अंदर अपने फेथ के साथ, लॉर्ड के साथ एलिजेंस और वतन के साथ मोहब्बत, इसमें आपकी वालदा का बड़ा किरदार है। कुछ उस बारे में हमें फरमाइए। जी, बिल्कुल आपने सही फरमाया। मेरी वालिदा मोहतरम वो एक बड़ी रिलीजियस और दुआया खातून थी, यहाँ तक कि मेरी डेडिकेशन मेरी पैदाइश से पहले कर दी और वो उनकी एक विजन यानी एक रूहानी ख्वाब उन्होंने देखा जब वो मुझे एक्सपेक्ट कर रही थी। राइट। और उसमें उन्होंने देखा कि जो बच्चा इस टाइम आ रहा है वो खुदा की खिदमत में देना है। और यकीन जाने कि उसके 1 हफ्ते के बाद मैं पैदा हो गया सतमाया। Nobody thought कि I would survive। तो वालदा मेरी बड़ी कीन थी कि मैंने तुझे मखसूस किया है कि तू एक पादरी बनेगा, लेकिन तूने सारे मज़ाहिब की स्टडी करनी है। जी। और उसके लिए चूंकि मेजॉरिटी यहां पर इस्लाम की थी और मेरा शुरू की 5 क्लासेस तो सेंट जोसेफ कैथीड्रल पिंडी में और फिर उसके बाद ना सेंट मेरीज में ना सेंट जोसेफ कैथीड्रल में अरबी नहीं पढ़ाई जाती थी। अरबी
ایز این الیکٹو سبجیکٹ. تو اس کے لیے میں ڈینیز ہائی اسکول صدر راولپنڈی صدر میں تھا, جو بورا کمیونٹی رن کرتی تھی, اور زبردست اسکول تھا. اور میں 2000 کے قریب بچوں میں ایک کرسچن ہوا کرتا تھا. اور میں نے عربی پڑھی, مولوی صاحب کے قدم میں بیٹھ کر قرآن شریف اور فقہ اور حدیث سارا کچھ ہی پڑھا. اور دونوں, ایک تو عربی لینگویج پڑھی گئی اور پھر اسلامیات بھی پڑھی. ٹھیک. اور اس سے مجھے کوئی, یعنی وہ پاکستان تھا جہاں مجھے کوئی ڈر نہیں لگا. یہاں ہم اکٹھے کھاتے, اکٹھے کھیلتے, سارا کچھ ہوتا تھا. یہ پاکستان میرے بچپن کا ہے, اور میں میٹرک تک اسی جگہ پر رہا. کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کوئی تکلیف نہیں تھی. ہم ایک محلے میں رہتے تھے جو بچڑ منڈی کہلاتی تھی, لال کرتی میں. ہم وہاں بھی اکیلے ہی کرسچن تھے, ہمارے آس پڑوس کے سارے مسلمان تھے. ہم عیدیں بھی مناتے تھے, اور وہ کرسمس اور ایسٹر بھی مناتے تھے. ہم اکٹھے کھیلتے تھے. کوئی ہمیں مشکل, کوئی دشواری, کبھی کسی نے نہ مذہب پوچھا, جانتے تو تھے سارے. یہ خوبصورت پاکستان تھا جو کہ میں نے اپنے بچپن اور لڑکپن کا دیکھا ہے, اور اسی کو ایکسپیرینس کیا ہے. جی ہاں, بالکل. اور 50 کی دہائی کا راولپنڈی, جی جی, وہ آج کے جو جیسے کہنا چاہیے نا کہ بہت ہی گنجان آباد پنڈی کی طرح سے نہیں. اٹ واز اے بیوٹیفل گیرزن سٹی. اس میں سنیما تھے, جس کا ماحول جو ہے وہ انکلوسیو تھا. یہ آپ نے بہت خوبصورت بات فرمائی کہ آپ کو ایک آل مسلم اسکول میں تعلیم پاتے ہوئے امتیاز کا یا فرق کا یا مس ٹریٹمنٹ کا احساس نہیں ہوا. بالکل نہیں ہوا. بشپ, آپ نے پنجاب یونیورسٹی سے گریجویشن کی, اور پھر آپ اگلی تعلیم کے لیے کلکتہ سیرارام کالج میں یونیورسٹی میں تشریف لے گئے. وہ بعد میں یونیورسٹی ہو گئی, اور ہوگلی کلکتہ. یہ تو ایسے برس تھے 64 آنورڈ کہ انڈیا پاکستان کے تعلقات ویسے نہیں رہے تھے جیسے ابتدائی برسوں میں تھے. تو کوئی خاص تجربہ, اور پھر وہاں آپ کو کیسا ماحول ملا؟ کیونکہ سیرامپور یونیورسٹی پورے سب کانٹیننٹ میں ایک یونیورسٹی تھی جو تھیولوجیکل ڈگری دیتی تھی, اور کوئی یونیورسٹی تھیولوجیکل ڈگری نہیں دیتی تھی. رائٹ. اور بشپس کالج کلکتہ, جو آج کل کولکتہ کہلاتا ہے, وہ اینگلیکن چرچ کا تھیولوجیکل کالج تھا, جس کی ڈگری کرنی یا ڈپلوما کرنا لازمی تھا کہ اس سے پہلے آپ کو پادری مقرر کیا جائے. رائٹ. تو میں نے دونوں چیزیں کی بشپس کالج میں. وہ ڈپلوما, اس کو وہ ڈپلوما دیتے تھے, اور سیرامپور یونیورسٹی سے یونیورسٹی کی ڈگری تھی which was known as بیچلر آف ڈیوینٹی. بیچلر آف ڈیوینٹی. تو کچھ کورسز ادھر تھے, کچھ رہتا میں بشپس کالج کلکتے میں تھا. سیرامپور قریب ہی تھا, جی, اور ایگزامینیشن ان کے بھی دیتے تھے اور ادھر بھی دیتے تھے. اور آپ کی دعا سے, خدا کے فضل و کرم سے, میں نے سیرامپور یونیورسٹی میں ہسٹری آف ریلیجنز, جو کمپیریٹیو ریلیجن ہے, اس میں ٹاپ کیا تھا. 65 کی وار شروع ہو گئی. رائٹ. اور پھر انہوں نے سارے, کیونکہ بہت سارے ایسٹ پاکستان سے لوگ وہاں آتے تھے پاکستانی, انہوں نے ان سب کو کیمپس میں ڈال دیا. میرے لیے بھی وہ آئے تھے, پولیس آئی تھی, لیکن میٹروپولیٹن بشپ آف کلکتہ, جو کہ چرچ آف انڈیا پاکستان برما اینڈ سلون کا ہیڈ تھا, اس نے کہا کہ نہیں, میں گارنٹی کرتا ہوں کہ یہ کوئی ادھر ادھر نہیں جائے گا یہیں. تو انہوں نے مجھے کیمپ میں نہیں ڈالا, ورنہ جنگ کے دوران ایلین سٹیزنز قرار دے کے وہ کر دیا جاتا, وہ کر دیا جاتا, کنفائن کر دیا جاتا. ہاں, لیکن مجھے انہوں نے اپنے طور پر کہا کہ بھئی تو نے زیادہ باہر اندر نہیں جانا. ویسے بھی ہم سارا وقت تو کالج میں رہتے تھے, اور سنیچر کو ایک آفٹرنون میں صرف تھوڑی سی دیر کے لیے ہمیں اجازت ہوتی تھی
کہ ہم بازار جا سکتے تھے، ورنہ نہیں، صحیح، سارا وقت ہی ادھر ہی درست رہتے تھے. وہاں اچھا وقت گزرا. آپ کی دعا سے، خدا کے فضل سے پاکستان کا نام ہم نے وہاں بھی اجاگر کیا. اور ایک میں وہاں پر جو نائٹنگیل تھی اس کا بھی پریزیڈنٹ تھا. پھر تھیولوجیکل کانفرنس ہوئی، اس میں بھی پیپر میں نے ہی پڑھا. پھر ڈیبیٹ کے لیے سرامپور اور تھیولوجیکل کالجز کی ہوتی تھی، اس کو بھی میں ہی لیڈ کرتا رہا. تو خدا کا بڑا شکر ہے کہ میرا وقت بڑا اچھا گزرا وہاں پر. صحیح. آپ وہاں سے براہ راست میکگل مونٹریال چلے گئے تھے یا پاکستان واپس آ کے پھر گئے؟ نہیں، پاکستان واپس آیا. اور چونکہ میری عمر ایک خاص 23 سال کا میں نہیں ہوا تھا، اس سے کم تھی، تو مجھے انہوں نے یوتھ یہاں آخری بشپ تھا برٹش، جی ہاں، لارنس وولمر، Right. اس وقت ہوتے تھے لاہور کے بشپ. جی. انہوں نے کہا کہ تو کینونیکل ایج سے تیری عمر کم ہے، اس لیے تھوڑا عرصہ تم نوجوانوں میں کام کرو. پشاور میں میری اپوائنٹمنٹ ہوئی اور میں نوجوانوں میں کام کرتا رہا بڑے، یعنی کو 8-9 مہینے. اس سے پہلے کہ مجھے آرڈین کیا گیا 1 اکتوبر 1967 کو، پھر میں وہ ہو گیا وہ پوری میرے سال. تو اس کے بعد انہوں نے مجھے آرڈین کر دیا. آپ غالباً دوسرے بشپ آف لاہور تھے جو مقامی تھے آپ سے پہلے، عنایت مسیح. جی وہ بشپ آف لاہور پہلے تھے جو جی. یہاں کے اوریجنل انڈیجنس تھے. جی بالکل. لیکن مجھے اس سے پہلے ایک سوال اور پوچھنا ہے. جب آپ نے میکگل سے اپنی ماسٹر ڈگری حاصل کر لی تو آپ کے اہل خانہ کی بڑی تعداد، بہن بھائی گھرانہ، وہ تو کینیڈا میں جی سیٹل ہو چکے تھے. آپ نے فیصلہ کیا کہ آپ پاکستان واپس تشریف لائیں گے. کیا محرکات تھے؟ دیکھیں، اس میں سب سے پہلی بات تو یہ تھی کہ بشپ عنایت مسیح نے مجھے لکھا کہ تو اپنی پی ایچ ڈی کر رہا ہے، لیکن تو وہاں اپنا تھیسس کا سبجیکٹ لے آؤ، یہاں لکھ لینا، لیکن آئی نیڈ یو ہیئر. رائٹ. کہ اس وقت جو مشنری تھا پنڈی اسلام آباد کے لیے، اور اسلام آباد نیا آباد ہو رہا تھا، اور وہاں پر گرجا بھی ابھی نہیں بنا ہوا تھا، لیکن عبادات جاری تھیں گھروں میں اور برٹش کلب میں ہوتی تھی. تو آئی نیڈ اے بائلنگول پادری، تو تم واپس آ جاؤ. صحیح. تو میں نے، مجھ سے 4 بڑے بھائی تھے، وہ سارے ہی وہیں تھے. میں نے ان سے شیئر کیا کہ جی یہ لیٹر ہے بشپ صاحب کا، تو مجھے واپس جانا. وہ کہیں گے واپس مت جاؤ، ہم سارے ادھر ہیں، تم واپس کیوں جا رہے ہو؟ تو میں نے کہا میں نے خدا کی خدمت کرنی ہے. تو وہ کہنے لگے کیا تمہارا خدا صرف پاکستان میں ہے؟ یہاں کیوں نہیں تم خدمت کرتے؟ تم یہاں پادری بھی ہو. میں مونٹریال میں ویسٹ مونٹ میں ایک سینٹ متھائس چرچ تھا انگلش سپیکنگ، اس میں میں پادری بھی تھا. جی. تو انہوں نے کہا یہاں کے لوگوں کو بھی خدا کی ضرورت ہے، تم یہی خدمت کرو. میں نے کہا نہیں، میں پاکستانی ہوں، خدا نے مجھے پاکستان میں پیدا کیا ہے، میں پاکستان میں خدمت کروں گا، میری ضرورت ادھر ہے. اور وہ مجھ سے بڑے ناراض ہوئے، یہاں تک کہ سب سے بڑے بھائی 14 سال مجھ سے بڑے تھے. جی. وہ باپ کی جگہ تھے، باپ میرا زندہ تھا اس وقت. لیکن میں نے کہا کہ نہیں، میں یہاں نہیں، میرے بشپ کو میری ضرورت ہے، آئی ول گو بیک. میں نے اوتھ آف الیجنس لی ہوئی ہے، تو میں آئی ول گو بیک ٹو پاکستان اینڈ سرو دیئر. That was absolutely patriotic of you as well. کیا ہم نے پاکستان میں اقلیت کا جو ایک، میری نظر میں تو ایک نیومیریکل ایکویشن کا معاملہ ہے. جی. ہمارا آئین بھی آرٹیکل 25 کہتا ہے کہ سب شہری برابر ہیں، کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہوگی. آرٹیکل 20 کہتا ہے ہر شہری کو آزادی ہے اپنے عقیدے کی. آرٹیکل 22 کہتا ہے کہ مذہبی تعلیم کی آزادی ہے. یہ اپنی جگہ پہ موجود ہے یہ سب باتیں. لیکن یہ فرمائیے، کیا جو ان آرٹیکلز کے آئین میں ہوتے ہوئے، جیسے میں نے عرض کی آرٹیکل 25 ہے، 20 ہے، 22 ہے، 31 ہے، 27 ہے، کیا ہم نے یہ جو ہمارا آئین ہے اس میں ڈسکریمنیٹری گریڈ موجود ہے؟
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ آرٹیکل سارے موجود ہیں جی اور وہ آپ یو آر ایبسلوٹلی رائٹ کہ اقلیت ایک نومیریکل چیز ہے. جی وہ مذہبی طور پر، کلچرل طور پر، لنگوسٹک طور پر ہو سکتے ہیں. اب انگلش سپیکنگ لوگ ان پاکستان ایک مائنورٹی ہے یس آف کورس. اور اردو سپیکنگ زیادہ ہیں، دوسرے ہیں، یہ ایک نمبر ہے. لیکن پاکستان ان سب کا ایک گلدستہ ہے. یس ایک گلدستہ ہے پٹھانوں کا، بلوچیوں کا، سندھیوں کا، ان سب کا. ہمارے یہ انکلوسیونیس کو اور بڑھانے کی ضرورت ہے. انفارچونیٹلی پولیٹیکل سینیریو اس قسم کے ڈیولپ کیے گئے کہ کسی نے سندھ کا کارڈ پلے کیا
किसी ने मजहब का किया, किसी ने बलोची का किया, किसी ने और किया, ठीक है, उसके पीछे मुहर्रकात होंगे, कुछ न कुछ डिस्क्रिमिनेशन वो फेस की होगी, उसके बाद ये कार्ड आए। लेकिन मैंने अपनी पूरी मिनिस्ट्री में इस चीज को सामने रखा कि वी आर ए वन नेशन, यस हम एक कौम है, पाकिस्तानी है, यस, इस परचम के साए तले हम सब एक हैं। और ये चीज मेरी मिनिस्ट्री का रहा है। आपने थोड़ा सा जिक्र किया था कि मैंने स्कूल खोले, उस जमाने में खोले जब कोई भी नहीं खोलता था, और यानी लेट प्रेसिडेंट ज़ियाउल हक, मेरे साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। मैंने अपनी किताब में भी इस चीज का जिक्र किया है, खास तौर पर माय पाकिस्तान द स्टोरी ऑफ अ बिशप। कहना ये चाहता हूं कि जब मैं उनको मिला, मेरे इतने अच्छे ताल्लुकात थे, मैंने उनसे अर्ज की कि ये हमारे स्कूल डी नेशनलाइज कर दें जी। तो कहने लगे डी नेशनलाइज करनी इस स्टेज पर मुश्किल है, तो और स्कूल खोल लो। तो मैंने कहा ये गवर्नमेंट फिर नेशनलाइज कर ली, कहने लगे ये गलती हो गई, या फिर दोबारा हम नहीं करते। द वे ही सेड इट, मैं आपको यकीन दिलाता हूं, मैं कन्विंस हो गया कि मैं खोलूं। आई वॉज द ओनली बिशप जिसने स्कूल खोले उस वक्त, कोई और नहीं खोल रहा था। और मेरी बड़ी मुखालफत हुई, मेरे खिलाफ जुलूस निकले, मेरे खिलाफ इश्तिहारात निकले, और फिर यहां पर आगे लोग कि तुम सिर्फ क्रिश्चियंस के लिए खोलोगे। मैंने कहा नहीं, मैं सिर्फ क्रिश्चियंस के लिए नहीं, आई रिफ्यूज टू सर्व वन community. I am the Bishop of Lahore and I am Bishop for the Muslims, Christian, whosoever reside. पूरी नेशन का मैं बिशप हूं यहां पर, मैं सबको सर्व करूंगा। मैंने कहा आज स्कूलों के लिए कहते हैं, कल आप हॉस्पिटल्स के लिए आप कहेंगे, यही कहेंगे। हम ये नहीं कर सकते, हम इंसानियत के लिए हैं, इंसानियत की खिदमत करते हैं। इसलिए मैंने वो स्कूल खोले और खुदा ने मुझे उसमें कामयाबी दी, और वो मेरी सक्सेस स्टोरी हुई। और उसी सक्सेस स्टोरी पर 2 बार हुकूमत पाकिस्तान में मुझे रिकग्नाइज किया, और सितारा इम्तियाज 2000 में और 2005 में दोनों बार दिया। बिशप, आपके साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, हमें एक वक्फे के लिए जाना है। प्रोग्राम सतरंग में आप हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम सतरंग में एक दफ़े फिर आपको खुशामदीद, और हम गुफ्तगू कर रहे हैं मोहतरम डॉक्टर अलेक्जेंडर जॉन मलिक के साथ। आपने ये जो स्कूल खोले हैं, मैं जानना चाहता हूं कि क्या इन स्कूलों में कोई ख़ास प्रोविज़न ऐसी है जिससे क्रिश्चियन कम्युनिटी के, हिंदू कम्युनिटी के जो बच्चे हैं वो फ़ायदा उठा सकें बेहतर तालीमी मौक़े का? जी बिल्कुल है, बिल्कुल ऐसी चीज़ें हैं। उनको फी का कंसेशन भी दिया जाता है। मैं अपने वक्त की तो बात कर ही रहा हूं, लेकिन जब मैं पढ़ता था गॉर्डन कॉलेज में, उस वक्त भी कंसेशन मिलते थे। मैंने जिक्र किया हुआ है कि गॉर्डन कॉलेज में जो गांव से लोग आते थे और वो रहते थे, उनको 3 Fs मिलते थे, फ्री फी,
फ्री बुक्स, फ्री हॉस्टल। मैं चूंकि हॉस्टल में नहीं रहता था, मुझे उन्होंने फ्री फी दी, लेकिन प्रोविजो था कि अगर तुम कभी भी किसी इम्तिहान में फेल हुए, चाहे वो इंटरनली क्यों ना हो, हाँ इंटरनल हो, तो तब भी तुम्हें फीस देनी पड़ेगी। मैं 4 साल पढ़ा, ना मैं फेल हुआ ना मैंने फीस दी, बगैर फीस किए, और गॉर्डन कॉलेज से बड़े बड़े लीडर निकले। इसी तरह एफसी कॉलेज से, इसी तरह एडवर्ड्स कॉलेज से, इसी तरह मरे कॉलेज से ये प्रोविजन शुरू से आ रही हैं कि क्रिश्चियन कम्युनिटी या जो भी, चाहे उसमें हिंदू हैं, अभी कनेड कॉलेज में है तो उसमें विजुअली इम्पेयर्ड जो स्टूडेंट है वो सब कुछ फ्री हम दे रहे हैं उनको। बहुत अच्छे, बहुत बेहतर। तो ये प्रोविजन है। ये उनकी बैकग्राउंड पीछे रह जाना, उसके बहुत सारे फैक्टर हैं। एक तो एजुकेशन है, वो पढ़ नहीं पाते, लेकिन इसके पीछे और बहुत सारे फैक्टर्स हैं, सिर्फ एजुकेशन नहीं है। हां, ये क्रिटिसिज्म चलती है क्रिश्चियन स्कूल्स और कॉलेजेस की, ये बड़े बड़े शहरों में हैं, और वहां के क्रिश्चियन जो हैं वो तो फायदा ले लेते हैं, गांव के नहीं ले पाते जी, ये है। लेकिन मैंने तो स्कूल खोले, क्लार्काबाद ये एक यहां पिंड है, वहां पर भी, साहिवाल में भी, उकाड़े में भी, नारोवाल में भी, ऐसी जगहों पर जहां ये बड़े बड़े स्कूल नहीं थे। हमारे मुल्क में कम से कम 4 शोबे तो मुझे याद हैं: तालीम, तिब, जी, मेडिकल, रेलवे, हाँ जी, एयरफोर्स। जी, इसमें हमारी एक वाइब्रेंट, एजुकेटेड, सोफिस्टिकेटेड एंग्लो इंडियन कम्युनिटी थी। अनफॉर्चुनेटली ओवर द पास्ट 3 or 4 decades they have left। उनकी तादाद अब चंद दर्जन से ज्यादा नहीं है। कराची में शायद कुछ तादाद ज्यादा हो, लेकिन लाहौर में बाकायदा नेबरहुड्स थी। ये हमारा ह्यूमन असासा था जो यहाँ से गया है। एब्सोल्युटली यू आर राइट कि मेजॉरिटी कम्युनिटी से भी गए हैं लोग, क्योंकि अगर उनको यहाँ अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलेंगी तो वो बाहर जाकर ढूंढेंगे। ग्रीनर पास्चर्स के लिए लोग गए हैं। लेकिन कुछ जब हालात भी उनको सूट ना करें, जी हाँ, तो तब भी लोग जाने पर मजबूर हो जाते हैं, और हुए हैं। लेकिन मैं ये अपनी जगह पर, और मेरा ये स्टांस है, मैं आज भी रिटायर हुए, मुझे ये 11वां साल जा रहा है। ये आप 2012 में, मैं 2012 में रिटायर हुआ एज बिशप ऑफ लाहौर। और आप लॉन्गेस्ट सर्विंग बिशप थे एंग्लिकन चर्च के कॉन्टिनेंट में। जी बिल्कुल बिल्कुल, खुदा के अभी फजल भी से। आप बिशप एमेरिटस तो आप अभी हैं लाहौर। अभी भी हूं। कहना ये चाहता हूं कि मैं नहीं गया क्योंकि मेरी कमिटमेंट पाकिस्तान के लिए। यस, अगर मैं कहता हूं कि यहां से छोड़कर जाने से पाकिस्तान का मसला हल नहीं होगा। हमें भी देखना है कि प्रॉब्लम्स तो सारी जगह है, वहां कौन सी प्रॉब्लम, मेरा मतलब है कि इकोनॉमिकली तो बेहतर हो जाएंगे, लेकिन अपना कल्चर, अपनी लैंग्वेज, अपना मुल्क, अपना सॉइल, ये तो नहीं मिलता बाहर। बात यह है कि मैं इस चीज के लिए स्ट्रांगली बिलीव करता हूं यस सर, कि वी नीड टू बिकम एजेंट्स ऑफ चेंज। ये एक मुश्किल बनी हुई है कि यहां चेंज के एजेंट्स कम हैं। बिशप जॉन जोसेफ ने गालबन 8 मई था 1998 सिविल सुसाइड की थी। हाँ जी, एक ऐसे कानून के पर एहतजाज करते हुए, जिसको हम ये नहीं कहते कि वो कानून ख़त्म किया जाए, लेकिन कानूनी माहिरीन कहते हैं कि उस कानून को मिसयूज़ किया जाता है। तो उसका जो मिसयूज़ है उसको ख़त्म करने का कोई ढब, कोई रास्ता निकालना चाहिए। जी, काइंडली हमें बिशप जॉन जोसेफ के बारे में कुछ बताइए। देखिए, बिशप जॉन जोसेफ वॉज अ ग्रेट लीडर। वो फर्स्ट पंजाबी रोमन कैथलिक बिशप था। यस, बहुत कम पंजाबी बिशप्स उससे पहले थे, कोई एक आधा होगा। मोस्टली गवर्नीज थे। मोस्टली गवर्नीज थे।
राइट गोवा से वो, जी। और वो भी कराची आइट, राइट कराची आइट, क्योंकि हैं वो थे ही वहाँ ज्यादा से। कराची में है। जी जी उसका एक तो वो बड़े इमोशनल थे, Yes. लेकिन ही वॉज अनदर पर्सन, बिशप जो कि लीडर था, और वो एंगेज करता था जैसे मैं एंगेज करता जी था। हाँ, और मेरी और उनकी बड़ी इस बात पर राब्ता था। हम मेजॉरिटी, हमें कोई तकलीफ नहीं थी, हम मेजॉरिटी कम्युनिटी के सारे इंटरैक्ट करते थे। Right. मैं आज भी कहता हूं कि मेजॉरिटी कम्युनिटी के साथ अगर हम इंटरैक्ट नहीं करेंगे तो वो कैसे हमें पहचानेंगे कि हम पाकिस्तानी हैं, लेकिन मजहबी तौर पर हमारा फर्क है, कोई बात नहीं, फिर क्या है, हम इसी मट्टी से हैं, यही हमारा मुल्क है, इसी मुल्क के लिए हमारे आबाओ अजदाद ने स्ट्रगल की है। और विद इन पाकिस्तान हिस्ट्री, हाँ जी। डिफेंस में देखिए, आप डिफेंस में। कुर्बानियां देखिए, और दूसरे शोबों में खिदमात देखिए, जी। किसी से पीछे नहीं है। किसी से नहीं, तालीम में देखें, हम तो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। जा फरमाया। तो कहना ये चाहता हूं कि बतौर एज पाकिस्तानी हमें इस पर काम करने की जरूरत है। मैं जानता हूं बहुत सारी डिस्करेजमेंट्स हैं, पर कहां डिस्करेजमेंट्स नहीं है। जी हाँ। यहां अगर मजहबी तौर पर डिस्क्रिमिनेशन है तो मगरब में जुबान की वजह से है, कलर की वजह से है, रेस की वजह से है। अब अमेरिका में रेसिज्म कितनी ज्यादा है। 1985 से 2001 तक हाँ जी, सेपरेट इलेक्टेड रहा, यहाँ पे उसके खिलाफ बात की गई, खत्म हुआ, ज्वाइंट इलेक्टेड आया। 1992 में अगर मैं गलती नहीं करता तो एक तहरीक उठी थी कि शनाख्ती कार्ड पे हाँ जी, मजहबी जो है वो आइडेंटिटी बयान की जाए। और मुझे जरा ये फरमाइए कि आपको 80s ज्यादा मुश्किल लगता है या 90s, जब सलामत मसीह, आरिफ इकबाल भट्टी, बिशप जॉन जोसेफ, 80s और 90s को आप कंपेयर कैसे करेंगे? देखें ये बात बिल्कुल ठीक है। शनाख्ती कार्ड के लिए भी हमारी ये रही कि उसमें मजहब का खाना शामिल ना किया जाए। मुझ पर भी क्रिटिसिज्म हुई इस बात पर, लेकिन हम कहते थे कि हमारी शनाख्त यही है कि हम पाकिस्तानी हैं। यस। अब First and वहां पर foremost। शनाख्त के लिए आप क्या कुछ लिखेंगे जी। कि ये मसीही है, ये रोमन कैथलिक है, ये फुल गॉस्पल है, ये प्रोटेस्टेंट है, ये शिया है, ये सुन्नी है, ये वहाबी है, ये देवबंदी है, क्या लिखेंगे हम? कितनी दीवारें खड़ी क्या करेंगे? क्यों हम करें? कितनी हमारी लकीरें एक ही खींचेंगे? और फिर हजरत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया कि तुम सब एक हो, मजहब का, सरकार का कोई सरोकार नहीं इसमें। हम कौन है, मैं कौन से गिरजे जाता हूं, कहां जाकर इबादत करता हूं, कोई नहीं। ये है ब्लैस्फेमी के ऊपर, लॉ के ऊपर हमें नहीं है, उसके मिसयूज के ऊपर है, उसके मिसयूज के ऊपर है। अनफॉर्चुनेटली जॉन जोसेफ की ये फ्रस्ट्रेशन थी कि हम कहां जाएं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का इसमें ग्रामी आया। हाँ, हमारे यहाँ आमतौर से जाहिर है कि एक पोलराइज मुल्क है और वाइब्रेंट सोसाइटीज़ में आरा का इख्तलाफ होता है। होता है। हम इसीलिए जमहूरियत की बात करते हैं। जमहूरियत तो नाम ही इख्तलाफ राय की लेजिटिमेसी का है। जी जी, तो एक तो 11 अगस्त की तकरीर है, एक पाकिस्तानी के तौर पे मैं समझता हूँ कि अगर वो मेरे दिल पे नहीं लिखी तो मैं कायदे आज़म का फॉलोअर होने का दावा नहीं कर सकता। जी लेकिन सर, कायदे आज़म ने उसके अलावा भी बहुत सी जगहों पे बहुत कुछ कहा है। जी, 21 मई हाँ 1947, 3 जून प्लान से भी कोई फोर्टनाइटली पहले, 2 हफ्ते पहले, जी, उन्होंने रॉयटर्स के नुमाइंदे डून कैम्पबेल को जी, एक बड़ा तारीखी इंटरव्यू दिया था जिसमें पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, मईशत, गवर्नेंस, उस पर उन्होंने बड़े वाजे अपना नुक्ता नज़र दिया जी। था। मैंने सर उसमें जो एक आखिरी सवाल था वो पाकिस्तान में मजहबी अक़लियतों के हकूक़ के बारे में था। जी। और पाकिस्तान की तहरीक दरअसल थी ही अक़लियतों के हकूक़ की Exactly. तहरीक, Exactly. क्योंकि यूनाइटेड इंडिया में मुस्लिम वर्ग
a minority. جی میری درخواست ہے کہ میں نے آپ کے پاس اس کا وہ کاپی رکھی ہے ہاں. اور کچھ لائنیں ہیں جو قائد اعظم محمد علی جناح نے اس انٹرویو میں فرمائی ہیں. ہاں. چونکہ وہ 11 اگست والی سپیچ تو اب بہت سے پاکستانی جانتے ہیں. ہاں جی. یہ والا حصہ اس میں قائد اعظم نے کتنے واضح لفظوں میں سر یہ جو بولڈ اور انڈر لائن کیا ہے. سوال میں پڑھ دیتا ہوں, قائد اعظم کا جواب میں چاہوں گا کہ آپ کے زبان سے جو ہے وہ ہمارے ریکارڈ پہ آئے. What are your views in regard to protection of minorities in Pakistan territories? یہ ڈون کیمبل نے پوچھا. جی. تو قائد اعظم کا جواب آپ فرمائیے. حضرت قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا کہ there is only one answer. The minorities must be protected and safeguarded. The minorities in Pakistan will be the citizens of Pakistan and enjoy all the rights, privileges and obligation of citizenship without any distinction of caste, creed or sect. بڑا خوبصورت ہے اور یہی باتیں انہوں نے 11 اگست کو بھی کہی. یہ انہوں نے 11 اگست کو کہی, کوئی تضاد نہیں ہے. کوئی تضاد نہیں. اس میں جو بہت خوبصورت لفظ ہے سر وہ ہے سٹیزنز آف پاکستان. بالکل. ایکوالٹی آف سٹیزنشپ کے بغیر قوم متحد نہیں ہو سکتی, وائبرنٹ نہیں ہو سکتی, ترقی نہیں کر سکتی. جو ہمارا جس سے آئین نے ہماری چوائس قرار دیا ہے, جی جی, ہمیں انتخاب کا حق دیا ہے, جی جی, آئی تھنک کہ وہ ایک اچھا معاشرہ نہیں ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم قائد اعظم کے دیے ہوئے راستے سے بھٹکے ہیں. بالکل. آپ نے 70s میں جب آپ تشریف لائے منسٹری میں, آرڈین کیے گئے, اسی زمانے میں اگر مجھے غلطی نہیں کرتا تو ایک انیشیٹو لیا گیا تھا کہ 4 چرچز کو ملا کے اتحاد کے ساتھ ون چرچ آف پاکستان. ہاں جی. تو غالباً آپ ایک زمانے میں اس کے پریزیڈنٹ بھی رہے. دیکھیں 2 چیزیں کہہ رہے ہیں. ایک ہے نیشنل کونسل آف چرچز جہاں سارے چرچز وہ اس کے ممبر ہوتے ہیں. میں اس کا بھی پریزیڈنٹ رہا. جی. ایک وقت تھا کہ میں بشپ آف لاہور تھا, پریزیڈنٹ نیشنل کونسل آف چرچز بھی تھا, اور سینٹ چرچ آف پاکستان کا میں پرائمیٹ بھی تھا. پرائمیٹ بھی تھا. تو وہ جو ہے وہ 4 چرچز جو ہیں وہ ایک چرچ بنے, ایک یونین بنی. رائٹ. ایک یونین بنی. وہ چل رہا ہے. مشکلات تو آتی جہاں 4 لوگ اکٹھے ہو جائیں تو ان کے پھر تھوڑے گروئنگ پینز ہیں. جی ہاں. بہت تجربہ اتنا کامیاب بھی نہیں ہے لیکن اتنا فیل بھی نہیں ہے. وی آر گوئنگ تھرو دا گروئنگ پینز. وہ جو ہے. لیکن میں پھر آنا چاہتا ہوں اپنا پاکستانیت کی طرف کہ پاکستان کو اگر ہم نے ایسے نیشن نہ لیا کہ ہم کوئی ہوں, میرا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے. رائٹ. اور نہ کسی کا ہونا چاہیے. نہ ہونا چاہیے کہ میرا پڑوسی کس مذہب کا ہے. یہ ہم یہاں آ کر پھنس گئے. ہمارے ایشوز ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہیں. آج جو ایشو ہے وہ ہماری لاہور کا دیکھیں, پوری دنیا کا پولوٹڈ سٹی جو ہے وہ نمبر 1 یہ ہے, یا پھر دہلی آتا ہے. ہم دہلی پر بہت ڈالتے ہیں کہ جی وہاں سے آلودگی ادھر آ رہی ہے. وہ کچھ تو آ رہی ہے پر کچھ ہم خود پیدا کر رہے ہیں, اس کے اوپر ہم کچھ نہیں کر رہے. اور اگر آپ اجازت دیں تو میں اس کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں ہم اپنا رول پلے کریں. گورنمنٹس نے اپنا رول پلے کرنا ہے. جی. ہم پلاسٹک سارے بڑے پلاسٹک بیگز استعمال کرتے ہیں. میں گورنمنٹ سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اس کی پروڈکشن ہی بین کر دیں. میں نے اور ہم چند خاندانوں نے یہ ایک مہم چلائی ہوئی ہے. آپ یقین جانیں کہ ہم پلاسٹک کی بوٹل نہیں استعمال کرتے, پلاسٹک کا بیگ لیتے نہیں. ہم نے ٹوکری رکھی ہوئی ہے. وہ بلکہ وہ مشہور ہے جہاں میں رہتا ہوں اس کالونی کے اندر, وہ ٹوکری والا صاحب آ گیا کیونکہ میں سودا اس میں ڈلواتا ہوں, وہ اس میں نہیں لیتا. میرے لیے تو بہت نوسٹالجیا ہے کیونکہ سائیکل پہ آپ کو یاد ہے ایک وہ چھوٹی چھوٹی شاخوں کی, خشک شاخوں کی بنی ہوئی ٹوکری ہوتی. وہی ٹوکری, اسی ٹوکری کی بات کر رہا ہوں. وہی ٹوکری ہم استعمال کرتے ہیں, وہی. اور یا پھر کپڑے کا بیگ. اس کے ساتھ ساتھ ابھی ایک انٹرنیشنل کانفرنس ہوئی تھی انوائرمنٹ پر.
کنیڈ کالج میں، اور میں نے بھی ایڈریس کیا تھا. تو میں نے ان کو پھر پاکستانیوں کو ایڈریس کرتے ہوئے ہم نے کہا جی ہم درخت تو کاٹتے ہیں پر درخت لگائیں بھی نا. ہاں جی. میں نے کہا ہماری پچھلے سال 50th ویڈنگ اینیورسری تھی. آپ یقین جانے میں نے اور میری بیگم نے 50 درخت لگائے. ہم نے کنیڈ میں لگائے اور ہم نے اپنے فارم پر لگائے. میں نے آئیڈیا یہ بھی دیا کہ آپ کا بچہ 10 سال کا ہوتا ہے، آپ 10 درخت اس سے لگوائیں. یہ چیزیں ہمیں کرنی. ہم سائیکل کا استعمال کو انکریج کریں. اب کتنی موٹر سائیکلیں ہیں، کتنی گاڑیاں ہیں جو چل رہی ہیں، اور کتنی یہ پروڈکشن ہے اپنا ان برنڈ گیسز کی جو ہماری جا رہی، ہم اس طرف کوئی دھیان نہیں دے رہے. اور ہم بہت ڈینجرس فالٹ لائن پہ ہیں کلائمیٹک چینج کے حوالے جی سے. بالکل. بہت بشپ آپ کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ہمیں ایک وقفے کے لیے جانا ہے. پروگرام ساز رنگ میں آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. باخبر رہنے کے لیے باخبر ہونا ضروری ہے. معلومات کے ساتھ ساتھ سیاق و سباق کا جاننا بھی لازم ہے. مختلف آراء پر شفاف اور متوازی تجزیے بھی آزاد صحافت کا بنیادی تقاضا ہیں. ایشو سیاسی ہو یا معاشی، داخلی ہو یا خارجی، ہم رکھیں گے آپ کو باخبر. پروگرام ساز رنگ میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید. اور ہم گفتگو کر رہے ہیں محترم ڈاکٹر الیگزینڈر جان ملک کے ساتھ. 19 جون 2014 کو ہاں جی نہایت قابل احترام اس وقت کے جو ہمارے چیف جسٹس تھے تصدق حسین جیلانی صاحب جی نے بالکل ایک بہت اہم ورڈکٹ دیا تھا. ہاں جی. اور اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے ایک 1 مین کمیشن بھی مقرر کیا گیا شعیب سلر صاحب کی. اس میں آپ کو اپنے طویل کریئر میں پاکستان کی قیادت کے ہر ٹیئر کے ساتھ جی یو بین ربنگ شولڈرز، جی آپ کا قریبی تعلقات رہے ہیں. ہاں جی. کیا ہماری سیاسی قیادت، ہماری قومی لیڈرشپ سنجیدہ ہے کہ ہم نے پاکستان کو ایک انکلوسو پاکستان بنانا ہے؟ ہاں جی. کیا آپ کا کیا تاثر ہے؟ دیکھیں انہوں نے کوئی سیریس ایفرٹ نہیں کی. میں سوچتا ہوں کہ ایک تو اس ڈیسیجن کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے، وہ امپلیمنٹ نہیں ہوئی. نہیں ہوا. 1 مین کمیشن اپنی جگہ پر جی. پر اس کی جو میجر تھی کہ ایک کونسل بنائی ہے، ناٹ ایون کمیشن. یہی کنفیوژن ہو رہا ہے. جی. کمیشن جو تھی وہ تھی 2002 کے مائنورٹی پراپرٹی پروٹیکشن کے سلسلے میں تھی. یہ کونسل ہے، یہ کونسل تھی ان کے رائٹس کو، اور اس کو باقاعدہ لیجسلیٹ کیا جائے. اس قسم کی جو کہ سٹیٹس آف ویمن کی بنی ہوئی ہے، نیشنل کمیشن آن دی اسٹیٹس آف نیشنل اس قسم کی یہ چیزیں بننے کی ضرورت ہے. وہ نہیں بنی اور کسی نے نہیں بنائی، آج تک نہیں بنائی. اس کے اوپر ریزسٹنس ہے. انکلوسیونیس اور ہماری ڈائیورسٹی جو ہے یہ ہماری اسٹرینتھ ہے، یہ ہماری اسٹرینتھ ہے. انفارچونیٹلی ہم ہر چیز کو یونیفارم بنانا چاہتے ہیں، اور اگر ہم یونیفارمٹی مذہب کے بیسس پر کریں گے کبھی نہیں آئے گی، کبھی نہیں آئے گی. We have to respect diversity. We have to respect and accept diversity. ہم اس چیز کو قبول کریں. اور ڈیموکریسی کو ہم چڑھاتے ہیں، لیکن ڈیموکریسی اٹ سیلف وہ چاہتی ہے کہ اختلاف رائے کو ہم احتراماً دیکھیں. ہے میرا اور آپ کا بھی اختلاف ہو سکتا ہے،
किसी चीज, हमारा खाने पर हो सकता है, कपड़े पहनने पर हो सकता है, और चीजों पर हो सकता है, पर यही डेमोक्रेटिक एनवायरमेंट है कि हम एक दूसरे को, इसके बाद वी एक्सेप्ट ईच अदर इन स्पाइट ऑफ द डिफरेंसेस. हम डिफरेंसेस को शायद खत्म ना कर पाए, बट डायलॉग मस्ट बी डायलॉग करें. बिशप, ये फरमाइए, कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बलियों में जो हमारी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं उनके लिए रिजर्व सीट्स भी हैं. हाँ जी. जनरल सीट्स पे भी इंतखाबात में हिस्सा लेने की आज़ादी है. क्या आप पार्लियामेंट में जो हमारे कम्युनिटीज़ के नुमाइंदे हैं जो मेजॉरिटी कम्युनिटी से ताल्लुक़ नहीं रखते, आप उनकी कारकर्दगी से मुतमिन हैं? अनफॉर्चुनेटली नॉट सर, उसकी वजह है, फरमाइए. क्योंकि जो सिस्टम है ये रिजर्व्ड सीट्स का, जी, वो तो इलेक्ट नहीं होते, तो इलेक्ट नहीं होते. वो इलेक्ट नहीं होते, वो तो विम्स एंड विशेस ऑफ द पार्टी लीडर पर वो उनको बनाया जाता है, वो तो पार्टी के नुमाइंदे हैं. They do not represent genuinely the aspirations of their respective communities. Exactly. बल्कि जब उनके साथ बात की जाए तो वो कहते हैं जी आपने हमें को वोट ही नहीं दिया. वो वोट से तो इलेक्ट ही नहीं होते. ये सेपरेट इलेक्टोरेट से बेहतर था, लेकिन इसकी फॉर्मुलेशन किसी और तरीके से होनी चाहिए थी कि माइनॉरिटीज के लोग, मैं तो यहां तक कहता हूं कि सिर्फ माइनॉरिटी उन्हें इलेक्ट ना करे, मेजॉरिटी भी करे. Yes, जनरल सीट पर जो होना चाहिए, हल्के बनाए जाएं वो सारे, और पॉलिटिकल पार्टीज अपना फील्ड करें, माइनॉरिटीज के उसमें से अपना करें. पंजाब में ज्यादा क्रिश्चियंस हैं, सिंध में ज्यादा हिंदूज हैं. हम, लेकिन हिंदू हमारी सबसे बड़ी रिलीजियस माइनॉरिटी. हाँ जी. इन टर्म्स नंबर्स उनके ज्यादा है. क्रिश्चियंस और हिंदुओं का कोई इतना बड़ा फर्क तो नहीं होना चाहिए, नहीं है, मामूली सा होगा. लेकिन कहना ये चाहता हूं कि वो फिर मेजॉरिटी भी उनको चूज करे, वो इलेक्ट होकर आए. अभी वो इलेक्टेड नहीं है. इन ए वे जे सालिक ने इसके ऊपर एक सुप्रीम कोर्ट में डाला था केस, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये पार्लियामेंट इसके ऊपर फैसला करे, और पार्लियामेंट ने उसको टेक अप ही नहीं कभी किया. फिर तो होता है कि दबा दिया जाता है, दबा दिया जाता है. ये पार्लियामेंट की बात हो रही थी. जी फादर, मेरी नज़र में बिशप साहब सरकारी रियासती पॉलिसीज कवानीन से कहीं ज़्यादा, हाँ जी, जो एक अक़लियती रुकन को, सर हम में से हर एक कभी ना कभी किसी ऐसे मुल्क में या ऐसी जगह पे या ऐसी सूरत हाल में रहा है जहां हम अक़लियत थे जी. तो हमें वो मालूम तो है हाँ. कि वो एहसास क्या होता है जी. ये जो समाजी इम्तियाज है, हाँ जी, ये जो सोशल डिस्क्रिमिनेशन है जी, मुझे ये रियासती डिस्क्रिमिनेशन से, स्टैट्यूटरी डिस्क्रिमिनेशन से ये ज्यादा तकलीफ देती है. एब्सोल्युटली ट्रू. बहुत तकलीफ दे बात है. यह है वो हैरान कुन बात है कि यूरोप से उसी अकीदे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग यहाँ आए. हाँ. तो हम सिर्फ सर आंखों पे नहीं बिठाते बल्कि बिछ जाते हैं. जी जी. और लेकिन जो अपना हमसाया है, जिससे जो है वो, जिसके साथ हमारा जो है वो दिन रात का साथ है, उसके साथ हम हमारे रवैयों में, हमारे मैं कहता हूँ इवन सरप्रस्ताना रवैया ही हो, वहाँ सरप्रस्ताना रवैया भी नहीं है, वहाँ एक एक्टिव डिस्क्रिमिनेटरी बिहेवियर है जो मुल्को कौम को एक बनाने में और उस पाकिस्तान को जिसके बारे में आप बात करते हैं, उस पाकिस्तान के ख्वाब में रुकावट है. बिल्कुल बहुत बड़ी रुकावट है. मुझे बहुत सारे मेरे मुस्लिम दोस्त हैप्पी क्रिसमस कहते हैं, मैं उनको हैप्पी ईद कहता हूं. मेरी तो दोस्ती ही उनके साथ इतनी है, और यही वो चीजें हैं, प्लेजेंट्रीज, जो कि आपको करीब लाती हैं. ये आपको, आप हैप्पी दिवाली भी कहते हैं, कहना भी चाहिए. एक दूसरे को हम कहते हैं, मैं यहां आता हूं, ये हमारे कल्चर का हिस्सा है, मैं अस्सलाम वालेकुम कहता हूं. ठीक है, कोई हर्ज नहीं है इसमें. लेकिन कई लोग इसमें
وہ رکاوٹیں ڈالتے ہیں، اس سے ہارمنی نہیں پیدا ہو سکتی۔ میں اپنا جو اسکول ڈیز کی بات کرتا ہوں 60s کی اور ارلی 70s کی، میں یہی کہتا ہوں کہ اس وقت کوئی انٹرفیت ڈائلاگ نہیں ہوتا تھا، کوئی ہارمنی کی بات نہیں ہوتی تھی، ہم رہتے تھے، ایوری باڈی نیو اٹ کہ یہ کرسچن ہے، یہ مسلمان ہے، پھر کیا یہ اس کا اپنا معاملہ ہے، ہم اکٹھے ایز پاکستانی ہیں۔ کہ جو ہمارے لوگ آرمڈ سروسز میں، وہ یہ سوچ کر تو نہیں کہ اپنی جانیں قربان کرتے کہ وہ ایک مسلم پاکستان، لیکن اپنے ملک کے لیے کرتے ہیں۔ ہم ریکگنائز کرتے ہیں کہ یہاں میجورٹی مسلمان ہیں، ان کا حق ہے، ٹھیک ہے، پر ہمارا بھی اتنا ہی حق ہے کیونکہ ہم اس ملک کے شہری ہیں، ہم شہری ہیں، شہری ہیں۔ اور ہم شہری اس لیے ہیں کہ ہم پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں، اس زمین سے ہمارا تعلق ہے، اینڈ اٹ از ناٹ کنٹینجنٹ اپون آور فیتھ۔ فیتھ، بالکل، ایبسولوٹلی ایبسولوٹلی۔ بشپ، آپ نے بہت خوبصورت طریقے سے ہماری تعلیم کی، نے ہمیں عزت بخشی، بے حد سو کائنڈ آف یو سر، تھینک یو۔ تھینک یو۔ پروگرام صدرنگ میں ہم آج گفتگو کر رہے تھے پاکستان کے ممتاز شہری محترم بشپ ڈاکٹر الیگزینڈر جان ملک صاحب کے ساتھ، اسی طرح کی شخصیات کے ساتھ جنہوں نے اس ملک کو پاکستان بنانے میں اور اس مقام تک لانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ہم ملاقاتیں جاری رکھیں گے، اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، آداب۔